ಕರಾವಳಿ ನ್ಯೂಸ್ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ಗೆ ಸ್ವಾಗತ. मौलाना ने जिस तरह से चीज़ें मेरे सामने प्रेजेंट की थी इस इवेंट के बारे में, वो ऑडियंस तो मेरे सामने नज़र नहीं आ पा रही, तो मैंने जिन पॉइंट्स पर एक्सरसाइज किया था वो पॉइंट शायद ही आपके सामने अच्छी तरह से प्रोड्यूस कर पाऊंगा. खैर, जोक्स अपार्ट, जुम्बिश है जिंदगी जहाँ की, ये रस्म कदीम है यहाँ की, चलने वाले चले गए हैं जो ठहरे जरा कुचले गए हैं. ये जो इनिशिएटिव है, जो बच्ची शी हैज बीन अ स्टूडेंट, आज के जमाने में आप यकीन मानिए स्टेम के पीछे, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स के पीछे जितनी इन्वेस्टमेंट आजकल बच्चों की हो रही है, उससे ह्यूमैनिटीज के डिसिप्लिन्स को लेकर, डिसिप्लिन माने मुराद यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में पढ़ाने जाने वाले सब्जेक्ट्स, उनसे जो दूरी है, उस दूरी से आज की स्टूडेंट्स कम्युनिटी पर बहुत ही ज्यादा डिटेरियोरेटिंग और नेगेटिव असरार बाकायदा जाहिर हो रहे हैं और दिखने, मतलब जो दिख भी रहे हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट. खैर, इस बच्ची का ये कदम आज के जमाने में जहां पर स्कैंड वोकैबुलरी, चूंकि मैं टीचिंग फ्रैटर्निटी से बिलोंग करता हूं, ये जो वोकैबुलरी या अल्फाज का जो मजमुआ जिसे आप कहें या लुगत या लुगात कहें, इसका जो फुकदान है आजकल के बच्चों में कम्युनिकेशन स्किल तो खराब कर ही रहा है, साथ ही साथ उनमें क्रिटिकल स्किल या क्रिटिकल थिंकिंग स्किल और डिसीजन मेकिंग स्किल और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात सॉफ्ट स्किल्स को लेकर भी उनको नेगेटिवली एडवर्सली इफेक्ट कर रहा है. नो डाउट अबाउट इट. दूसरी चीज, जब आज के जमाने में डिजिटल टेक्नोलॉजी इस तरह से डोमिनेट करती जा रही है, जिसमें हमारा जो अटेंशन स्पैन है 30 सेकंड से भी ज्यादा नहीं जा पा रहा. आज मैं एक वीडियो अगर व्हाट्सएप पर रिसीव करता हूं, उस वीडियो को देखने से पहले सबसे पहले आई मेक श्योर कि वीडियो कितने मिनट्स में रन हो रही है. अगर व्हाट्सएप पर मुझे कोई मैसेज आ रहा, उस मैसेज के साथ अगर रीड मोड लिखा होता है तो मैं उसको पढ़ने से अवॉइड करता हूं. ऐसे वक्त में एक यूजी प्रोग्राम में पढ़ने वाली बच्ची लिटरेरी रीडिंग के बाद अगर लिटरेरी राइटिंग पर वो भी अपनी शुरुआत अशआर से शुरू कर रही है, बहुत ही बड़ी कमेंडेबल बात है. शी हैज टू बी अप्रिशिएटेड फॉर दिस. हैविंग रेड द बुक, आई रियलाइज, जैसे सर ने कहा, कि आज के जमाने में सबसे बड़ा जो फुकदान है हमारे बच्चों में वो है तशक्कुर को एक्सप्रेस करने का, टू एक्नॉलेज ग्रैटिट्यूड, टू एक्नॉलेज व्हाट पीपल हैव डन फॉर अस. उसने जिस अंदाज में उस किताब में अपने ख्यालात का इजहार किया है और उस शख्स की कंट्रीब्यूशन को उस बच्ची की लाइफ में एक्नॉलेज किया है, अपने ग्रैटिट्यूड को एक्सप्रेस किया है, वो भी बेहतरीन है. साथ ही साथ मैं जाफर मौलाना से मुखातब होकर कहना चाहता हूं कि क्रिटिकली एनालिसिस करने वाले लोग, उस बच्ची के अपने क्लासमेट्स, उस बच्ची के अपने टीचर्स, they will definitely try to find fault with the book. No doubt about it. आज से कुछ 4 डेकेड्स पहले एक आदमी ने, एक ऑथर ने, उसको बेस्ट ऑथर्स किताब लिखने के बाद ये दावा किया था, if anybody would find a book, he would be rewarded with $2,000. और अब यकीन मानिए, जब 1980s में वो बुक है, पहले पेज पर, पहले सफे पर ग्रामर, आप अपनी बच्ची से जरूर कहिएगा, बेहतरीन अगर वो फनकार किसी चीज को क्रिएट करके किसी चौराहे पर ले जाकर लगा, फॉल्ट्स विद दिस, तो लोग उस नीचे मार्क कर और उस तस्वीर को, उस आर्ट के पिक्चर को या उस शाहकार को बिगाड़ देंगे. लेकिन अगर ये लिख दे कि रेक्टिफाई द मिस्टेक्स, नोबडी विल अटेम्प्ट, उसमें ना कोई फॉल्ट फाइंड करने की कोशिश करेगा, ना ही रेक्टिफाई उसकी तस्हीह करने की.
theme of the good work. اور آخری بات میرے موجود تو ہیں reading over watching videos. آپ یقین مانیے گا میرے ایک استاد ہمیشہ کہا کرتے تھے technology started taking over. تو انہوں نے ہم سے کہا تھا کہ دیکھو بچوں دیکھنے میں اور ایک لٹریری ریڈنگ میں کیا سمجھا جاتا ہے. He would emphatically say کہ اگر آپ کے سامنے سے ایک ویڈیو گزار دی جائے, موشن پکچر آپ کے سامنے سے پاس ہو, تو obvious سی بات ہے اس میں کئی سارے رنگ, کئی سارے امیجز آئیں گے, کئی ساری تصاویر آئیں گی, اور آپ ہر مائنیوٹ ڈیٹیل پر فوکس نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ کسی کتاب کو پڑھتے ہیں, کتاب کے ہر لفظ پر آپ فوکس کر پاتے ہیں, ہر لفظ کو آپ پڑھ کر اپنے ذہن میں اسے ویژولائز کرتے ہوئے اپنے آپ کو ایک تصوراتی دنیا میں لے جا سکتے ہیں, جس سے آپ کی کریٹیوٹی اور آپ کی کریٹیکل تھنکنگ میں باقاعدہ اضافہ ہوتا ہے. دس از دا بینیفٹ آف دا بک. ٹائم زیادہ بات کرنے کے لیے پرمٹ نہیں کرتا. تھینک یو سو مچ. میں بہت ہی ہمبلڈ ہوں, اور سب سے بڑا جس چیز کو میں ایکنالج کرنا چاہتا ہوں, جماعت اسلامی ایک ایسا پلیٹ فارم ہے. میں ایک ٹیچر ہوں, میں کوئی پبلک اسپیکر نہیں ہوں, میں پبلک پروگرامز میں اپنے آپ کو کمفرٹیبل محسوس نہیں کرتا, لیکن یہی جماعت اسلامی ہے جس نے پاپولر کلچر کے نام پر ایک پینل ڈسکشن کے ذریعے میرے ممبئی سے واپس آنے کے بعد مجھے اسٹیج میں آ کر اپنے اوپینینز کو رکھنے کا سب سے پہلا موقع دیا تھا. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. مشکل ٹفسٹ جاب جو ہے ہمارے زبیر مولانا جو ہے اس سے ریکویسٹ کی ہے کہ ایک انگلش کتاب کا اردو میں تاثرات پیش کرنے کے لیے کوشش کریں گے. اس کتاب کو پڑھنے کا موقع ملا تھا الحمدللہ. کافی 3-4 دنوں سے یہ کتاب میکسیمم پڑھ چکا ہوں. سب سے اچھی بات جو ہے میں ان سے بھی گزارش کیا تھا کہ ہمارے جعفر مولانا کے بیٹی جو اس کتاب کو جو لکھے سسٹر عائشہ فقی, وہ اگر ادھر رہتے تو بہتر ہوتا ہے, کیونکہ آج کل جو موبائل فون کا جو زمانہ چل رہا ہے, سوشل میڈیا کا جو زمانہ چل رہا ہے, بچے موبائل میں اور سوشل میڈیا میں جو مصروف رہتے ہیں, ان کے بیچ میں الحمدللہ کالج جانے والی بچی جو ہے کافی پیاری انداز سے اور سلیکٹڈ اور بہت بہترین الفاظوں کو استعمال کر کے ایک کتاب جو لکھے, اس کے لیے ہماری طرف سے اور جماعت اسلامی بٹکل کی طرف سے مبارکباد دیتا ہوں. تو اس کتاب جو بھی انگریزی سے جو لگاؤ رکھتے ہیں ان کے لیے یہ کتاب کافی پسند آئے گا, کیونکہ جتنے پوم جو شاعری بولتے ہیں نا اردو میں, پومس جو ہے الحمدللہ بہت بہترین انداز سے, خاص کر کے رول آف وومن اور ان کے خواہشات, ان کے امیجنیشن کس انداز تک رہتی ہے ایز اے اسٹوڈنٹ, ایز این انڈیویجول اور ایز اے ہوم میکر, کافی چیزوں کو ایڈریس کیے کرتے. اس میں کافی پوم جو ہے رجسٹر کیا ہوا ہے, کافی پومس پڑھا ہے میں نے الحمدللہ. بس دوبارہ I just would like to congratulate and appreciate the effort which was taken by Ms. Aisha Faqi, and I just wanted to register one more thing here. The one quality which is being missing among the upcoming generation is showing gratitude. شکر کرنے کا جو انداز جو ہے آج کل بہت کم پایا جاتا ہے. So when I was going through this book, she has acknowledged the effort which was taken on her or which was invested on her by her parents, her grandparent, especially جناب منیری صاحب کی بھی ذکر اس میں ہے, اور ان کے جتنے بھی ٹیچرز, اساتذہ اور ان کے جو فرینڈس جو اس میں ان کو سپورٹ کیے تھے, کافی لوگوں کا اس میں جو ذکر کیے. تو showing gratitude is very much needed. Once again I would like to congratulate and convey my best wishes to Sister Aisha, and inshallah میں یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ آگے جا کے انشاءاللہ اور بھی زیادہ کتابیں لکھے اور ان سے انشاءاللہ قوم کو جو ہے فائدہ ہوگا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.